खबरों में खुशामदीद। खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको एक अहम खबर से आगाह करें कि साबिक डिप्टी मेयर सलमान खालिद पौमी भट्ट को मुस्लिम लीग नून का सिटी सदर बनने के बाद मुबारकबाद देने वालों का तांता बन गया। कारकुनों और हल्का आवाम ने खुशी का इजहार किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकजी क़यादत ने गुजरांवाला सिटी में तंजीम नो करते हुए साबिक डिप्टी मेयर सलमान खालिद पौमी भट्ट के सिटी सदर बनने के बाद उनके दफ्तर में गुज़श्ता सारा दिन मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात मुबारकबाद देते रहे और मिठाई तकसीम होती रही। आपको बताते चलें कि सदर गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां उमर सलीम ने कहा है कि शेखुपुरा, गुजरांवाला और हाफजाबाद रोड्स की खस्ता हाली से अवाम और बिजनेस कम्युनिटी शदीद जहनी कोफ्त में मुब्तला हैं। वसीतर अवामी मफाद के लिए शाहराहों की जल्द तामीर नागुज़ीर हो चुकी है। गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर मियां उमर सलीम, सीनियर नायब सदर इरफान सुहेल और नायब सदर मोहम्मद असगर भट्ट ने मुश्तरका बयान में शेखुपुरा, गुजरांवाला और हाफजाबाद रोड्स की तामीर में मुसलसल ताखीर पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने मुतअद्दिद बार इन रोड्स की तामीर के लिए आवाज़ बुलंद की, लेकिन सितम ज़रीफ़ी की बात है कि आज तक कोई सुनवाई नहीं हो रही। गुजरांवाला की तमाम बिजनेस कम्युनिटी का हुकूमत पंजाब से दरीना मुतालबा है कि गुजरांवाला को मोटरवे से लिंक करने के लिए शेखुपुरा गुजरांवाला रोड की फौरी तामीर को यकीनी बनाया जाए। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चलें कि घरेलू हालात से तंग आकर 30 साल शख्स ने जहरीली गोलियां खा ली। तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। गुलजार कॉलोनी ख्याली के रिहायशी 30 साल अमजद का अपने घर वालों से किसी बात पर झगड़ा हो गया, जिससे दिलबर्दाश्ता होकर उसने जहरीली गोलियां खा ली, जिसके बाद उसे फौरी तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल दाखिल करवा दिया गया। गुजरांवाला नवाही गांव मंडियाला वराइच में मामूली तनाज़ा पर मुश्तइल होकर खंजर और डंडे से मुसल्ला मियाँ बीवी ने हमसाय के घर दाखिल होकर खातून को खंजर और डंडे मारकर शदीद जख्मी कर दिया। मंडियाला बड़ाइश की रिहायशी शुमाइला बीबी शाम 7 बजे अपने घर मौजूद थीं कि शाहिदा बीबी, इसका खावन शब्बीर, जो खंजर और डंडे पकड़े हुए थे, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए अंदर दाखिल हुए और खातून खाना शुमाइला बीबी पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। खंजर और डंडों के वार लगने से वो शदीद जख्मी हो गई। शोर सुनकर मोहल्ला के हसन अली और मोहम्मद रमजान ने मौका पर पहुंचकर मुल्जिमान की मिन्नत समाजत करके जान बख्शी करवाई तो मुल्जिमान वहां से चले गए। पुलिस थाना कैंट ने मुकदमा दर्ज कर लिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िलाई रहनुमा शब्बीर भट्ट ने कहा कि यू टर्न वज़ीर आज़म के दौर में महंगाई आसमान को छू रही है। बिजली के भारी भरकम बिलों में बेतहाशा टैक्स आवाम की जेबें काटने के मुतरादिफ है। लॉकडाउन से मुतासरा आवाम पर टैक्सेस का भारी बोझ जुल्म से कम नहीं। नाअहल वजीर आजम इमरान खान और उनकी टीम ने मुल्क को संगीन बहरानों से दो चार कर दिया है। हुकूमत मसाइल हल करने की बजाय सिर्फ चोश मचाए शोर का किरदार अदा कर रही है। उन्होंने मजीद कहा कि बिजली और गैस के भारी भरकम बिलों में बेतहाशा और समझ में ना आने वाले टैक्सेस को शामिल कर दिया गया है और अवाम के लिए ये बिल अदा करने के काबिल नहीं है। अफसोस कि हुक्मरान अवाम के मसाइल हल करने में संजीदा नहीं है। कंटेनर के जाले इनकलाबियों ने मुल्क को संगीन बहरानों से दो चार कर दिया है। वो हुकूमत में आकर भी सिर्फ चोर चोर की गिरदान कर रहे हैं। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे कि पीटीआई के सिटी जनरल सेक्रेटरी टिकट होल्डर पीपी चौवन रिजवान असलम भट्ट ने कहा है कि मुल्क को कौम की तरक्की दियानतदार और बेखौफ क़यादत से ही मुमकिन है। हमारी खुशकिस्मती है कि उन्हीं सलाहियतों से माला माल वज़ीर आज़म इमरान खान की सूरत में इस वक्त हमें क़यादत मुयस्सर है। कच्चा एमनाबाद रोड में तरक्याती मंसूबों के सिलसिला में इलाका मुअज़्ज़िज़ीन से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के मुआशी खुद मुख्तारी, बदतरीन मुआशी हालात और कर्जों की दलदल में गिरी मुईशत की बहाली के लिए इक़दामात काबिल सताइश हैं। उन्होंने कहा कि साबका हुकूमतों में मुल्क की नाकिस पॉलिसियों ने मुल्की मुईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, लेकिन इमरान खान की बेहतरीन हिकमत अमली ने मुल्क की गिरती मुईशत को बेहतरीन अंदाज में संभाला दिया, जिसकी वजह से आज मुल्क अपने पाँव पर खड़ा है और मुल्क की मुईशत तरक्की की जानिब गामजन है। साबिक एमपीओ टिकट होल्डर पीपी छप्पन चौधरी तारिक गुजर ने यूसी 59 मोहल्ला बागावाला में तरक्याती मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आम आदमी के लिए आसानियां पैदा करना तहरीक इंसाफ का मिशन है और मौजूदा हुकूमत गली मोहल्लों की सतह पर तरक्की के लिए कोशां है। चौधरी तारिक गुजर ने कहा कि माजी में वोट बैंक बनाने के लिए मंसूबे लगाए गए, कमीशन माफिया ने मुल्क की जड़ें खोखली करके रख दी। करप्ट माफिया का मईशत की तबाह हाली में बड़ा हाथ है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत वजीर आज़म इमरान खान की क़यादत में करप्ट और कमीशन माफिया का सफाया करने के लिए पूरी तनदही से फ़राइज़ सर अंजाम दे रही है। गली मोहल्लों की तामीर और तरक्की समेत पीटीआई हुकूमत सेहत और तालीम की सहूलियात के मिशन पर अमल पैरा है।
وہ وقت دور نہیں جب گوجرانوالہ کے شہری تعلیم اور صحت کی اعلیٰ معیار کی سہولیات سے مستفید ہوں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین کشمیر کونسل جاپان مرزا خلیل بیگ نے کہا ہے کہ عالمی برادری کشمیریوں کو بھارتی جبر سے نجات دلائے۔ بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے واضح ہو چکا ہے۔ درختوں، جانوروں کے حقوق کے علمبرداروں کا انسانی حقوق کی پامالیوں پر چپ رہنا افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے حقوق پر شب خون مارا۔ اس وقت مقبوضہ وادی میں کشمیری ظلم کی چکی تلے پس رہے ہیں۔ پاکستان اور آزاد کشمیر کا ایک ایک فرد اپنی فوج کا کشتیبان ہے۔ کشمیریوں کی تاریخ قربانیوں سے لبریز ہے، اس لیے انہیں آزادی مل کر رہے گی۔ کشمیر کے ظلم کی سیاہ اور تاریک رات جلد ختم ہونے والی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیریوں نے بھارتی مظالم کے سامنے سیسا پلائی دیوار کا ثبوت دیا ہے۔ کشمیر کے بچے، بڑے، جوان اور بوڑھے بھارت کے جبر کو جھٹلا چکے ہیں۔ ملک و قوم کی ترقی میں رکاوٹ ڈالنے والے عناصر کو مایوسی کے سوا کچھ حاصل نہ ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے ملک کی معیشت ترقی کی جانب گامزن ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، سابق ضلعی جنرل سیکرٹری اور ٹکٹ ہولڈر حلقہ پی پی 55 میاں محمد ارکم خان نے کہا کہ ملک میں توانائی منصوبوں کی تکمیل سے آنے والے وقتوں میں توانائی بحران کا خاتمہ، انفراسٹرکچر کی بہتری، کاروباری مسابقت میں اضافہ، سرمایہ کاری میں اضافہ، بے روزگاری میں کمی اور مجموعی قومی پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں ملک کی ترقی اور خوشحالی کی منزل کے حصول کا خواب پورا ہو رہا ہے۔ اندھیروں کو روشنیوں میں بدلنے کا سفر طے ہونے کو ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ملک کی تیز رفتار ترقی دیکھ کر مخالفین کی بے چینی بڑھ رہی ہے اور اب اندھیرے دور ہونے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ بجلی صارفین کے مسائل کے ازالہ کے لیے چیف ایگزیکٹو گیپکو محسن رضا خان 22 جولائی کو آن لائن کچہری لگائیں گے۔ گیپکو ہیڈ کوارٹر میں ہفتہ وار آن لائن کچہری میں چیف ایگزیکٹو محسن رضا خان دن 11 سے دوپہر 1 بجے بذریعہ ٹیلی فون صارفین کے بجلی سے متعلقہ مسائل اور شکایات خود سنیں گے اور ان کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری بھی کریں گے۔ چیف ایگزیکٹو نے کہا کہ آن لائن کچہریوں کے انعقاد کا مقصد صارفین کے بجلی سے متعلقہ مسائل کو فوری اور ان کی دہلیز پر حل کرنا ہے۔ عوام الناس کو بجلی چوری کی روک تھام، کرپشن کے خاتمہ اور پبلک سیفٹی کے حوالے سے احتیاطی تدابیر سے آگاہ کرنا ہے۔ تھانہ سٹی کاموں کی، صدر کاموں کی، امن آباد، وانڈو اور دیگران پر مشتمل پولیس ٹیموں نے قماربازوں، منشیات فروشوں، مویشی چوروں، ناجائز اسلحہ کے ملزمان اور مجرمان اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے سینکڑوں ملزمان کو پکڑ کر ان کے خلاف مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج کیے۔ اس حوالے سے ہم مزید جانیں گے ہمارے نمائندہ رقص نیوز میاں کاشف سے۔ جی کاشف، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، سٹی پولیس آفیسر رائے بابر کی ہدایت پر تھانہ سٹی کاموں کی، صدر کاموں کی، امن آباد، وانڈو و دیگران پر مشتمل ٹیموں نے مہم برخلاف مجرمان اشتہاری، عدالتی مفرور اور ٹارگیٹڈ افینڈر کی مد میں 119 کیس مجرمان کو گرفتار کر لیا، جبکہ منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ کے 33 مقدمات درج کر کے ملزمان کے قبضے سے 24 کلو گرام چرس، 273 لیٹر شراب، 40 لیٹر لہن، 6 شراب کی چالو بھٹیاں، 2 کلاشن کوف، 2 بندوقیں، 1 رائفل، 14 پسٹل اور گولیاں برآمد کر لی ہیں۔ علاوہ ازیں سرقہ بالجبر اور مویشی چور گینگ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 5 راس بھینسیں اور 3,70,000 روپے برآمد کر لیے۔ مزید قمار بازی کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 13,670 روپے اور 5 عدد موبائل فونز برآمد کر لیے۔ سی پی او نے اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر سرکل کاموں کی پولیس کے تمام ایس ایچ اوز اور ان کی تمام پولیس ٹیموں کو شاباش دی۔ جی بہت شکریہ کاشف ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ خبریں بھی اور بھی ہیں مگر اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔